नाज़रीन, हुकूमत के सर पर पनामा की तलवार लटक रही है, लेकिन इसके साथ साथ पनामा से भी बड़ा मसला पाकिस्तान के लिए और हुकूमत वक्त के लिए पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल की सूरत में हमारे सामने है। और ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान और IMF का मुशावरती इजलास हुआ है, दुबई में ये इजलास हुआ है। और ये इजलास वो तमाम तर ममालिक जो IMF से कर्ज लेते हैं या नहीं लेते हैं, लेकिन सबके साथ एक रिव्यू मीटिंग होती है और इसको एक सनद कंसिडर किया जाता है कि किसी भी मुल्क की मुआशी सूरत हाल के हवाले से जो IMF इसमें आपको बातें बताता है, उससे पता लगता है कि इस मुल्क की मुआशी सूरत हाल कैसी है। अब जो कल IMF ने हमें हमारी मुआशी सूरत हाल बताई है, वो इसहाक डार के बताए हुए पैमानों और अदादो शुमार से बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ है। IMF के मुताबिक पाकिस्तान को बैरूनी कर्जों, तवानाई और मालियाती चैलेंजेस का सामना है, जिसकी वजह से पाकिस्तान तरक्की का हदफ जो है वो हासिल नहीं कर सकेगा। इसके अलावा हमारे जो एक्सपोर्ट्स हैं गुज़िश्ता 3 साल से वो डिक्लाइन की तरफ जा रही हैं, जो एक बड़ी बुनियादी वजह है कि पाकिस्तान की जो मुआशी सूरत हाल है वो काफ़ी संगीन है। इसके अलावा ये भी IMF का कहना है कि इस सारी सूरत हाल के तनाजुर में पाकिस्तान जो इस्लाहात है उनका तसलसल बरकरार नहीं रख सकेगा। तिजारती खसारे में भी इजाफा जो है वो मुतवक्के है। टैक्स महसूलात को बढ़ाने की जरूरत है। रेमिटेंसेस जो है हमारी, जो बैरून मुल्क से हमें पैसे मिलते हैं, जो ओवरसीज पाकिस्तानी भी दीगर इन्वेस्टमेंट की मद में पाकिस्तान पैसा भिजवाते हैं, उस रेमिटेंस में भी काफ़ी हद तक कमी आई है। ख़ास तौर पे जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं, UAE हो गया, दुबई हो गया, यहाँ से भी बहुत ज़्यादा जो है वो इवन सऊदी अरब से बहुत बड़ी डिक्लाइन आई है। और इन्फ्लेशन यानी कि जो महंगाई है वो 4.3% के तनासुब से बढ़ रही है। इस हदफ तक वो पहुँच जाएगी। अब इस सारी सूरत हाल के तनाजुर में जब इसहाक डार साहब प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं और आर्टिकल्स लिखते हैं और कहते हैं कि पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल बहुत बेहतर है और हम ज़बरदस्त तरीके से तरक्की कर रहे हैं और पाकिस्तान के जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो आने वाले वक्त में 23 अरब डॉलर्स तक पहुंच जाएंगे, तो फिर अकल हैरान रह जाती है कि एक तरफ IMF के कशकोल तोड़ने की बातें, दूसरी तरफ IMF का पाकिस्तान को इंतबाह और तीसरी तरफ ये सारी सूरत हाल। असल हकीकत क्या है? एंड नॉट ओनली दैट नाज़रीन, एक और इंतहाई अहम बुनियादी नुक्ता जो हम आज के प्रोग्राम में उठाएंगे वो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के हवाले से है। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, जिसको कहा जा रहा है कि खित्ते की तकदीर तो बदलेगा लेकिन पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा गेम चेंजर होगा। लेकिन पाक चीन इक्तिसादी राहदारी मंसूबे की अदायगियों का जो मामला है वो भी बड़ा पुरस्कार हो गया है। मंसूबे पर तेज रफ्तारी से काम के बावजूद पाकिस्तान की जो दरामदात है उसमें इजाफा नहीं हो रहा है। दरामदात में जो फर्क है वो 10 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है और CPEC मंसूबे के हवाले से अदायगियों का जो मामला है वो वाज़ेह नहीं है। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक मुल्की दरामदात के दरमियान फर्क बढ़कर बहुत बढ़ गया है। गुज़िश्ता 10 साल में ये फर्क 1.6 अरब डॉलर रहा, तहम इस साल ये बढ़कर 3 अरब डॉलर तक पहुंच गया है। और अदादो शुमार के मुताबिक तवानाई के शोबे में गुज़िश्ता साल में 193 मिलियन डॉलर से बढ़कर 1.1 अरब डॉलर तक पहुंच गया है। हालांकि इन मंसूबों का ताल्लुक CPEC से है, जिन पर तेजी से काम जारी है। इसके अलावा आपको ये भी एक बड़ा हैरान कुन इंकशाफ आपको बताएं कि गो के CPEC जारी और सारी है और हम चाइना से बड़ी तादाद में इंपोर्ट कर रहे हैं मटीरियल्स और ख़ास तौर पे एनर्जी प्रोजेक्ट्स की मद में। लेकिन चाइना से पाकिस्तान में जो डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट है गुज़िश्ता साल के मुकाबले में नाज़रीन उसमें 54% की कमी आई है। ये एक बहुत हैरान कुन स्टैटिस्टिक है जो रिपोर्ट है जिसकी जो वेरीफाई होता है स्टेट बैंक की एनुअल रिपोर्ट से भी, कि इसमें 54% की इंपोर्ट्स में कमी आई है। गोया हम चाइना से चीज़ें तो मंगवाते जा रहे हैं लेकिन हम उसकी अदायगी नहीं कर रहे हैं और जब आने वाले वक्त में उसकी अदायगी करेंगे तो ये बहुत बड़ा बिल होगा जो पूरे पाकिस्तानी, एक आम पाकिस्तानी की जेब पे जो बहुत बड़ा असर डालेगा। तो फिर इसहाक डार साहब आखिर कौन सी नवीद सुना रहे हैं, वो किस पाकिस्तानी मईशत की बात कर रहे हैं, असल हकीकत क्या है? हमारे इंतहाई इंपॉर्टेंट एक्सपर्ट पैनल से आपको इस सूरत हाल से हम जरा उठाएंगे जब इनसे गुफ्तगू करेंगे, ताकि आपको पता चल सके कि पाकिस्तान की असल सूरत हाल मुआशी एतबार से क्या है। हमें ये बताएं ना सर, ये तो सारी चीजें उन्होंने बताई है, ये हुआ क्या है? ये साथ हमने अक्टूबर में तो हमें बताया कि कशकोल तोड़ दिया हमने, ये हुआ क्या इस दौरान? नहीं देखिए, कशकोल तोड़ना और मजीद लोन नहीं लेना वो अलग बात है। माशी कारकर्दगी की मैं बतला रहा हूँ, हमने जो मार खा रही है हमारी एक्सपोर्ट की, हमने एंटिसिपेट की थी कि रिजल्ट बढ़ेंगे एक्सपोर्ट से, हमारी एक्सपोर्ट कम हो गई है। एक्सपोर्ट हमारी 25 बिलियन डॉलर की थी, मुझे 20 से ज्यादा नहीं नजर आ रही। टैक्स कलेक्शन यहाँ पे हुई, FDI हमारी कम हो गई जैसे आपने बतलाया, टैक्स कलेक्शन बेहतर हुई है।
रेमिटेंसेस कम हुई है, 20 बिलियन की नहीं 18 बिलियन की बात हो रही है। तो फिर बेहतर क्या हुआ है सर? तो इसमें मतलब हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने क्या अचीव किया इन 4 सालों में? हमारी जो इन्होंने प्रोजेक्शन की थी चीजें कि ये होंगी, वो उस तरफदार से नहीं हुई, जिसकी वजह से आपका इन्फ्लेशन भी बढ़ता हुआ नजर आया, जिसकी वजह से करंट अकाउंट डेफिसिट भी बढ़ा, और सबसे ज्यादा खतरनाक चीज जो है वो तिजारती खसारा बढ़ा है। तिजारती खसारा इस साल के एंड तक मैं $30 बिलियन का सोच रहा हूँ, यानी अगर 20 बिलियन की एक्सपोर्ट हुई है और 40 नहीं और 45 बिलियन की इंपोर्ट। नाज़रीन से भी, बल्कि नाज़रीन जो भी सुन रहे होंगे वो भी कह रहे होंगे एक्सपोर्ट्स भी नीचे आई हैं, इन्फ्लेशन भी बढ़ रही है, लोड शेडिंग में भी इजाफा हो गया है, ट्रेड डेफिसिट भी बढ़ रहा है, फिस्कल डेफिसिट भी बढ़ रहा है। ये सारी चीजें अपनी जगह अच्छे तबादले से मौजूद हैं, ये बेशक कोरिलेटेड है, लेकिन ये सब नीचे ही जा रहा है, कुछ ऊपर नहीं आ रहा है सिवाय महंगाई के। अच्छा साहब, हमें ये बताइए कि ये मिस्टीरियस पेमेंट्स ऑफ सीपेक का सर क्या चक्कर है, जबकि हमें ये बताया जा रहा था कि सबसे ज्यादा वो इन्वेस्टमेंट एनर्जी सेक्टर में चाइना करेगा। अब हम मशीनें इंपोर्ट कर रहे हैं, उनके IPPs आ रहे हैं, यहाँ पे बिजली के मंसूबे लग रहे हैं, उनकी पेमेंट किसी खाते में यहाँ पर शो नहीं हो रही। वो कितनी पेमेंट होगी सर, जब हमें अदा करनी पड़ेगी तो तब क्या होगा? अनुज शुक्रिया। और पहले करेक्शन कि मैं इकोनॉमिस्ट हूँ, मैं इंजीनियर हूँ, और इंजीनियर आज आप इकोनॉमिस्ट भी हैं हमारे लिए। मैं आपको बताऊंगा, ये एनर्जी और जो वाटर है अक्सर बुलाते रहते हैं, ये सिंपल मैथमेटिक्स है। एक बात, पहले सीपेक्स की एक रिपोर्ट जो है वो क्लासिफाइड है, जो पब्लिक नहीं हुई। वो तकरीबन 50 पेजेस की, हाईएस्ट लेवल गवर्नमेंट के पेज की भी देखें आपकी। ये जो सीपेक जो कहते हैं गेम चेंजर, बट एट व्हाट कॉस्ट? किस कॉस्ट पे है? ये कोल पावर प्लांट लग रहे हैं, 4.5 सेंट है, एडवांस टेक्नोलॉजी है, सुपर क्रिटिकल बांग्लादेश में, वही चाइनीज आपको यहाँ पे 9.5 सेंट पे दे रहे हैं। हाइड्रो पावर 2 पावर प्रोजेक्ट्स हैं, सुकीनारी एंड क्रोड एंड कोहाला। देखिए, चाइना, म्यांमार, इथियोपिया, मोज़म्बिक, वहां पे देखिए कि वही हाइड्रो पावर किस कास्ट पे दे रहे हैं। हमारी कास्ट ऑलमोस्ट डबल है। विंड की भी जो कास्ट है तकरीबन आप कह सकते हैं कि 135% ऊपर है। सोलर का मैं नहीं कहता, लेकिन सोलर का आज अगर ऑडिट किया जाए, परफेक्ट ऑर्डर, जैसे मैं नंदीपुर के बोर्ड में हूँ, मैंने भी ऑडिट करके दिया है। काश पहले सेक्रेटरी साहब, ये मिनिस्टर कभी पब्लिक तो करें कि क्या सिंपल मैथमेटिक्स क्या है। नो, कमिंग बैक टू द IMF, मैं एज ए एनर्जी मैं उसको फॉलो करता रहता हूँ। और एक बात जो कि सेक्रेटरी से 3-4 दफा मुलाकात हुई, और फिर उसके जो एक गुरु भी है उससे भी, उनका काम था रिफॉर्म। देखिए मैनूर, 0 रिफॉर्म्स। मेरे जैसे एक ऑर्डिनरी बंदा जिसने 3 साल का कंसेक्यूटिव वहाँ पे 927 सब डिवीजन्स का डेटा को बिल्कुल मैपिंग करके दिए कि यहाँ लॉसेस है। मुझे कल बड़ा अफसोस हुआ कि जब ख्वाजा आसिफ कहते हैं जी फलां जगह जो है वो लोड शेडिंग हमें ज़्यादा करनी पड़ रही है क्योंकि पे नहीं कर रहा। हमने एनर्जी विजन 2035 फ्री ऑफ कॉस्ट बना के दी। कौन ऐसा वॉलंटियर करता है? और कहा था कि ऐसी जगहों के ऊपर आप प्रीपेड मीटर्स करें, आप स्मार्ट ग्रिड करें, सॉल्यूशंस हैं, तो आप लेके आए। मुतारिफ नहीं कराई गई, कोई नए मंसूबे लॉन्च नहीं किए गए। और अब कहा जा रहा है कि लोग बिल नहीं देते। ये इस तरह की बातें हैं कि जैसे आपके मैं क्या कितनी ऐड चलती है आपकी, तो वो ऐड वाली सारी बातें। अब दूसरी बात, CPP स्पेशली सेक्रेटरी, उसके गुरु एक और बंदा वहां कि यार ये जो डाटा है इसको आप डिजिटाइज आपका है, इसको ऑनलाइन करें। देखिए हम अक्सर यहाँ बैठ के बात करते हैं मोदी की और बैशिंग भी करते हैं। वो क्यों हिट हुआ? सबसे पहले उसने अपनी स्टेट गुजरात में ऑनलाइन सारे जनरेशन डाटा किया। हमारे सारे जो पावर प्लांट है, IPPs हैं चाहे जेनकोज हैं, मुझे काम देना, मुझे ये कहें, मैं 1 माह के अंदर इनको ऑनलाइन कर देता हूँ। जब सुनिए, जब 1 लाइन हो, क्यों क्या होगा क्या? आप सारे ऑनलाइन है, आप व्हाट्सएप इस्तेमाल कर रहे हैं, कितनी आपकी जनरेशन हुई है, कितना आपका फ्यूल लगा है, गैस या ऑयल। ये जो सर्कुलर डेट है जो आज अगेन के गले की हड्डी बन गया है, आपको बड़ा क्लैरिटी में आएगा कि बताइए कि किस प्लांट की कितनी एफिशिएंसी है, कौन पावर प्लांट कितना जनरेट कर रहा है, ताकि पब्लिक आ जा सके। फिर इन्होंने डाटा की बात की। आई एम रियली वेरी सॉरी, हमारा डाटा ऑथेंटिकेट नहीं है। 4 दफा फैसला हुआ, सेक्रेटरी साहब उसका एक ज्वाइंट सेक्रेटरी है कि जी ये डाटा आप मुझे देंगे, मैं आपको ये बना के दूंगा फ्री ऑफ कॉस्ट, वॉलंटरली। नहीं मिला। फिर IMF का जो बहुत मेजर था कि CP यानी सेंट्रल पावर परचेज अथॉरिटी, इसके काम बिजनेस को ट्रांसपेरेंट करें, ये मैं पता ही नहीं है। देखिए ना, दुनिया भर में है कि सोलर्स, विंड, किसकी कितनी जनरेशन हुई है, ऑनलाइन अवेलेबल है। ये नहीं बुनियादी चीजें। देखिए आज हम उस ईरा में हैं जहां पे
मैं इस्लामाबाद में रहता हूँ, यहाँ पे क्रीम टैक्सी वाले ने जो ना हर चीज़ ऑनलाइन कर दी है, तो कब उस टैक्सी वाले क्रीम को कहेंगे यार तू आज मिनिस्ट्री वाटर पावर संभाल? जब तक हम ये नहीं करेंगे, ये सिंपल मैथमेटिक्स है, आप अगले 100 साल भी लगे रहें कोई चेंज नहीं आएगी। हाँ, बातें करानी है तो बड़े बड़े स्कॉट्स हैं, कर सकते हैं वो बातें, वो ला सकते हैं, लेकिन जब तक मानों में आप ये कह रहे हैं कि इस्लाहात की मद में कुछ 68 नहीं देखिए हुआ। फोसल फ्यूल 68% यानी गैस है या ऑयल है। देखिए आपके सामने की बात कर रहे थे कि एलएनजी ना कहते गेम चेंजर है। कहाँ है वो मिनिस्टर पेट्रोलियम जो था गेम चेंजर? एलएनजी की कीमत जो है वो उससे जनरेशन कॉस्ट कितनी पड़ती है? वो ऑयल से भी 35% ज्यादा पड़ती है। देखिए मेरे पास 2 बड़े अच्छे इकोनॉमिस्ट, मैं इनको कहूंगा कि प्लीज आए हम बनाते हैं, कहें कि यार जरा साबित करो, देखो इसकी प्रोट एवल्यूशन करो, हम ऑर्डर नहीं करते, हम कुछ नहीं करते, हमें तुम्हें कहीं पैनामा लीग जरा एक बता दो। सर आज तक नहीं पता कि कितने में खरीदी, कितने में बेच रहे हैं, क्या नहीं, वो सामने आ गया हुआ है, हर चीज सामने देखे ना। नहीं दिया कोई बात नहीं, हमें पता कि ओग्रा डेटा आ गया कि एट व्हाट कास्ट एसएनजीपीएल एसएसजीसी दे रही है कंज्यूमर्स को, चाहे पीपीएस को, कास्ट ऑफ जनरेशन कितनी है, एंड रिजल्ट तो पता लग गया। बिल्कुल ठीक है। शब्बर ज़ैदी साहब की जाने पे आता। शब्बर ज़ैदी साहब जो सवाल मैंने किया था ना सीपैक और गेम चेंजर के हवाले से, सर ये जो मिस्टीरियस पेमेंट्स हो रही हैं सीपैक के अंदर, जिसको हम तो अपनी किस्मत का फैसला हमने छोड़ दिया सीपैक के ऊपर, लेकिन ऑन द अदर हैंड हमें यही नहीं पता सर हम जो मंगा रहे हैं वो कितने में मंगा रहे हैं, उसकी अदायगी कब करनी है, कैसे करनी है, ये सारे का सारा बिल इकट्ठा होकर हमें अदा करना पड़ेगा। तो एक आम पाकिस्तानी की जेब की क्या सूरत हाल होगी, कितना बोझ बर्दाश्त करेगा एक आम पाकिस्तानी? पहली बात तो मैं पहले वाले अगर आपके पहले वाले टॉपिक से बात करना चाहता हूँ, जो पाकिस्तान की मईशत के बारे में मेरे लिए आईएमएफ का कहना कोई ऑथेंटिसिटी नहीं रखता। ठीक है, उनका व्यू है, मगर मैं आपको ये बात क्लियर कर सकता हूँ, अख्तियार भी मेरे साथ एग्री करेगा कि जब से ये गवर्नमेंट आई है हम मुस्तकिल एक बात कहे जा रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत को स्ट्रक्चरल चेंजेस चाहिए और स्टेटस क्यो के साथ ये मुल्क की मईशत नहीं चल सकती। 4 साल ये गवर्नमेंट स्टेटस क्यो पे चलती रही है, जिसकी वजह से आज आप उसका रिजल्ट देख रहे हैं। तो ये बात मुझे आईएमएफ से कहलवाने की जरूरत नहीं है, ना उनके कहने की मैं कोई ज्यादा वक़्त देता हूँ। ये बात हमारे सामने पहले भी थी, आज भी है, और उसके जो बुनियादी खतोखाल हैं वो है एक्सपोर्ट, वो इख्तियार ने आपको बता दी, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन, रेमिटेंसेस, पावर जनरेशन, कॉस्ट ऑफ पावर, और जो उस पावर की फ्यूचर आपकी प्रोजेक्शन है। तो ये और लास्टली टैक्स कलेक्शन, इन सारे मैटर में हमने कोशिश की है कि हम स्टेटस क्यो को रहते हुए अपने निज़ाम को बगैर हिलाए हुए, किसी माफिया को तंग किए बगैर हम माशी आदाब पूरा कर लें। ये मुमकिन नहीं है। आपको मईशत की बुनियादी खतोखाल को चेंज करना पड़ेगा, और आपके जो माफियाज मईशत की खतोखाल को तब्दील नहीं होने दे रहे उनको आपको हाथ डालना पड़ेगा। वो आपने नहीं डाला है, जिसकी वजह से ये 4 साल का प्रॉब्लम आया है। जो 4 साल आपने कंपैरेटिवली अच्छे गुजारे हैं, उसकी बुनियादी वजह आपका ऑयल प्राइसेस का फॉल था, जिसने आपको एक स्पेस दी हुई थी उस बूम को मैनेज करने की। ये मैं मानता हूँ कि टैक्स कलेक्शन में हमने थोड़ी एफर्ट की इन टर्म्स ऑफ मनी, बट ओवरऑल टर्म में जो स्ट्रक्चरल डिफरेंसेस थे वो हम नहीं कर सके। तीसरी बात जो है वो कमिंग बैक टू सीपैक गेम चेंजर उस वक्त होगा जब सीपैक की इन्वेस्टमेंट से पाकिस्तानी इकोनॉमी एक्सेलरेट होगी। मैं ये बिल्कुल एग्री करता हूँ कि सीपैक को इस टर्म में देख रहा है कितना आउटफ्लो है और कितना इनफ्लो है, ये अकाउंटिंग का सवाल नहीं है, ये मईशत का सवाल है कि डेवलपमेंट कितनी होगी पाकिस्तान में सीपैक की वजह से, वो कितना एक्सपोर्टेबल सरप्लस क्रिएट कर सकेगा। पाकिस्तान में सीपैक की वजह से वो कितना एक्सपोर्टेबल सरप्लस क्रिएट कर सकेगा, उससे पेमेंट होगी। हम सीपैक को एक मुख्तलिफ दायरे में देख रहे हैं, मगर जो अभी तक जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसमें सीपैक से एक्सपोर्टेबल सरप्लस क्रिएट होने की मुझे सिचुएशन नज़र नहीं आ रही, ना इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन की शक्ल नज़र आ रही है। तो सीपैक गेम चेंजर ज़रूर है, मगर उसको ट्रांसलेट होना है इनटू एक्सपोर्टेबल सरप्लस और इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन, वो नहीं है। तो मैं सिर्फ आपको ये कहना ही चाहता हूँ कि आईएमएफ ने कल कह दिया, आज कह दिया, आज हम जज्बाती बने बैठे हैं कि हम कह रहे हैं जी कोई तूफान आ गया। ना कोई पहले तूफान आया था, ना कोई आगे तूफान आया है। पाकिस्तान की मईशत
جس دھارے میں پچھلے 30 سال سے چل رہی ہے اس دھارے پہ ہی چلتی جا رہی ہے اور پاکستان کی معیشت کا بنیادی نقشہ صحیح سمت میں نہیں جا رہا. یہ میرا کنکلوژن ہے. بالکل ٹھیک ہے, ایک وقفہ یہاں پر ذرا لے لیتے ہیں. آپ کی بات سے اتفاق نہیں کرتے زیدی صاحب کہ وہ آئی ایم ایف کی ان فائنڈنگز کو اتنی اہمیت نہیں دیتے, لیکن سر یہ جو بات آپ نے آخر میں کی ہے نا کہ پاکستان کی معیشت جس ڈگر پر گزشتہ 30 سال سے چل رہی تھی اسی ڈگر پر چل رہی ہے, تو میرے خیال سے یہ اٹ سیلف ایک سیٹ بیک ہے موجودہ گورنمنٹ کے لیے جو اتنے اصلاحات اور ریفارمز کی بات کرتے تھے, جس نے آتے ساتھ ہی سرکولر ڈیٹ کی پوری کی پوری ادائیگی کر دی اور اس کے بعد ہمیں بتایا گیا کہ جی روز بلکہ ہمیں بتایا جاتا ہے کہ زر مبادلہ کے ذخائر یہاں پہنچ گئے, ریمیٹنسز یہاں پہنچ گئی. تو اس گورنمنٹ کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے کہ اگر آج بھی 30 سال کی ڈگر پر آپ کی معیشت جو ہے وہ چل رہی ہے. کیا اصلاحات متعارف کرائی جا سکتی ہیں اور متعارف کرائی کیوں نہیں گئی ہیں؟ ایسے کیا وجوہات بنی اسحاق ڈار صاحب کے لیے جو یہ اسٹرکچرل چینجز وہ انٹروڈیوس نہیں کر پائے؟ ابھی آج وہاں پر موجود تھے, یہ بھی سارے باتیں کر رہے ہیں کہ جی اسٹرکچرل چینجز نہیں کر پائے. سر کون روک رہا تھا اسحاق ڈار صاحب کو؟ آئل اتنا سستا تھا, سرکولر ڈیٹ آپ ادا کر چکے تھے, ٹیکس محصولات میں آپ ریفارمز لے کر آئے ہیں, بہتری بھی ہوئی ہے. کس نے روکا آپ کو؟ کیوں نہیں آپ اس اصلاحات متعارف کروا سکتے؟ اور آج آپ باتیں سن رہے ہیں سب بزنس لیڈر سے بیٹھ کے. دیکھیں معروف, پہلے تو میں ذرا سا کیونکہ بڑا سینسیٹیو ٹاپک ہے, سی پیک کے اوپر ہمارے دشمن بہت سارے کام کر رہے ہیں, تو I don't want to be one of them, but میں پہلے تو سی پیک کو ذرا سا اس میں تاکہ کلیئر ہو جائے. پہلے سوال کا جواب دینا سر, یہ کون رہا تھا اسحاق ڈار صاحب کو؟ دیکھیں آئی ایم ایف نے بھی ان کو یہ کہا کہ جو ریفارمز ایگری کی تھی وہ آپ کنٹینیو کریں, اور ان ریفارمز کے وہ نتائج نہیں نظر آئے. وہی کیوں نہیں سچ بول رہے ہیں اختیار بیگ صاحب, آپ جانتے ہیں اصل صورتحال, آپ بتائیے وجہ کیا بنی؟ کچھ کلاسیفائیڈ انفارمیشن ہے جو بتائی نہیں جا رہی ہمیں. یہ دیکھیں نا, ہمارا تو ایکسپورٹر کا سیل ٹیکس ریفنڈ 2 سال کے نہیں ہوئے, کب سے ہر 2 مہینے کے بعد وعدہ ہوتا ہے. آج بھی فیڈریشن میں کل پریس کانفرنس کی تھی کہ اگر آپ نے اس مہینے نہیں کرا تو ہم اسٹرائک پہ جائیں گے. کیوں نہیں کر رہے اسحاق ڈار صاحب؟ اس لیے کہ وہ فنڈز انہوں نے ریونیو کی شکل میں دکھائے ہوئے, اور آپ کا جو بجٹ ڈیفیسٹ بڑھ جائے گا اگر 200 ارب روپے آپ نے پے کر دی. اعداد و شمار کا گورکھ دھندا ہے. بالکل, یہ جو ہمارے 200 ارب ایکسپورٹ کے ریفنڈز ہیں وہ اسی لیے انہوں نے ریفنڈ نہیں کر رہے کہ جون کے بعد کریں گے, اور جون تک اس کو دکھائے گا کہ آپ کا یہ جو بجٹ ڈیفیسٹ ہے جو 4% پہ انہوں نے لے کر آئے. یہ نااہلی ہے ان کی یا کرنا نہیں چاہ رہے, نیت نہیں ہے؟ سچ بولیے گا. دیکھیں احسن اقبال از آلسو ایکولی ویری ڈیئر ٹو می, میں اب کہہ دیتا ہوں, لیکن ایک بات بتاؤں, وہ اتنے جو گئے ہیں, میں وجہ بتاتا ہوں. مثلاً آنے سے پہلے وہ بار بار کہہ رہے تھے یار کول لے کے آتے ہیں. کول جب 4 مہینے ہوئے پھر شیل گیس ریگولیشن آیا جس کی وجہ سے آئل کی پرائس ڈاؤن آئی اور ابھی بھی 50-62 پہ ہے. پوری دنیا میں ایک چیز بڑے کلیئر ہے. اختیار بیگ صاحب لکھتے بھی بڑا رہے ہیں شیل گیس. میں ذرا اچھا وہ پوائنٹ بتا لیں, شیل پہ جاتے ہیں, وہ اصل پوائنٹ وہ کہہ رہے ہیں جتنے جوگے ہیں وہ بتا رہے ہیں وہ کتنے جوگے ہیں. پہلے ایک بات بتاؤں کہ ایک جسے کہتے ہیں چلے جی کوئی بھی آپ سی پیک پہ انرجی پروڈکٹ کچھ ہیں, اس کے پر ایک بھی سنگل پبلیکیشن کبھی آئی ہے, کبھی ان کی جائیں ویب سائٹ کے اوپر نہیں سنے کہ کتنا اس کا امپیکٹ آئے گا. پوری دنیا میں دیکھیں آپ, میرے خیال میں جب ایون افغانستان جیسے ملک میں آپ یقین کریں کہ جب یو ایس ایڈ وہاں پہ تھا, جتنا بھی پروڈکٹ کوئی بھی لگاتے تھے کہتے تھے امپیکٹ کتنا امپیکٹ آئے گا, آؤٹ پٹ کیا ہوگی, امپیکٹ کتنا آئے گا. پہلی فنڈامنٹل ارشد صاحب جو بات کر رہے ہیں ایکیڈمک بات ہے, سوری نو بالکل نہیں. ایک بات سی پیک پہ کلیئر کر دوں جو آپ نے مجھے کہا سی پیک کا یہ جو آپ نے سوال پوچھا تھا, دیکھیں کچھ ایزمپشنز کی گئی تھی کہ اتنی ایکسپورٹ بڑھے گی, اتنی جی ڈی پی بڑھے گی, اتنا ایف ڈی آئی آئے گا, اتنا نہیں آیا, اس لیے آؤٹ فلو میں آپ کو مشکلات ہو رہی ہیں. یہ ایزمپشنز کی بیس کے اوپر آپ اتنا چھوٹی بات دیکھیں, ہماری اکاؤنٹیبلٹی, ہم جواب دہ ہیں خدا کو, اور ایز جو بھی ہمارا پروفیشن ہے پروفیشنلی بات ہے. پہلی بات ہے کہ سی پیک بالکل گیم چینجر ہے, ایک بتاؤں, لیکن ہماری ان پٹ کیا ہے. چائنا از ماڈل جہاں پہ کس طرح وہ اکانومی ریفارم لے کے 92 سے لے کے یہ, اور میرا بھی بڑا فریکوینٹلی آتا ہے, اور ہم نے ان کو کہا کہ کاش آپ اپنے اکانومسٹ یا کاش یہاں پہ ایک فیڈرل منسٹری بھیج دیں تاکہ اس میں کچھ چینج آ سکے. پھر ایک اور بتائیں, ان کو بلائیں کہ آپ کی ان پٹ کیا ہے ان سی پیک پروجیکٹ کے اندر. کوئی سنگل ان پٹ آپ کی ہے کیا؟ پلاننگ کمیشن نے کوئی ان کی ویب سائٹ کے اوپر یا کوئی چیز ڈسمنیٹ کیا ہے سوائے گیم چینجر؟ بھائی دیٹ از سیمز ٹو بی دا پیڈ کنٹینٹ. یہ تو اشتہار ہے جس طرح باقی کوٹس کے آ رہے ہیں. پلیز اس طرح نہیں ہوگا. اسٹرکچرل چینجز نیت نہیں ہے, اہلیت نہیں ہے, یا ارشد عباسی صاحب جو کہہ رہے ہیں یہ اتنے جو گئی ہیں. دیکھیں
دیکھیں میں اب بالکل سچ بول ہمیں بولنا چاہیے. سوال یہ ہے کہ کیا میں چاہتا ہوں چینجز آئیں؟ معروف آپ میری بات کو سمجھیں. جی پاکستان میں جو لوگ بیٹھے ہیں پینل میں ہی بیٹھے ہیں, میں بھی بیٹھا ہوں, آپ بھی بیٹھی ہیں. پاکستان 2 طبقوں میں مشتمل ہے. 2 کروڑ آدمی ایسا ہے جس کو تبدیلی نہیں ہونے میں فائدہ ہے, اور 18 کروڑ آدمی وہ ہے جس کو تبدیلی ہونے میں فائدہ ہے. یہ ملک 2 کروڑ آدمی چلاتے ہیں, 18 کروڑ آدمی اس کو برداشت کرتے ہیں. آپ اس بات کو جس دن اگر ہم سمجھ جائیں گے, اور اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ہمیں ڈیموکریسی چاہیے اور پارٹیسپیٹو ڈیموکریسی چاہیے. میں بالکل کلیئر ہوں اس بات کے اوپر کہ ہم میں سے بہت کم لوگ اسٹرکچرل چینجز کو دل سے چاہتے ہیں. ہم یہاں بیٹھ کے گفتگو کرنے کے لیے تیار ہیں, مگر ہم اپنے گریبانوں میں جھانک کے. شبر زیدی صاحب, کیا 2018 میں میاں صاحب دوبارہ انتخابات جیت کر حکومت میں نہیں آنا چاہتے؟ کیا وہ نہیں چاہتے کہ لوڈ شیڈنگ میں کمی ہو؟ کیا وہ نہیں چاہتے کہ افراط نظر میں کمی ہو؟ دیکھ میری بات سننے, میری پھر بات سمجھنے کی کوشش کریں. 18 کروڑ عوام ہیں, اس کے پاس آپ مجھے ایمانداری سے بتائیں کتنی انفارمیشن پہنچ رہی ہے اور کتنی انفارمیشن صحیح پہنچ رہی ہے. میں نے جو آپ کو کہا, اس ملک کے اندر پریشر میاں صاحب بھی چاہتے ہیں, زرداری صاحب بھی چاہتے ہیں, عمران خان صاحب بھی چاہتے ہیں, سب لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت صحیح ہو, مگر کسی کے پاس, میں ود آل ڈیو رسپیکٹ کہتا ہوں, کسی کے پاس کنکریٹ پلان نہیں ہے اس کے لیے. اور کنکریٹ پلان اگر سو کالڈ ہے بھی تو امپلیمنٹیشن کرنے کی نہ پاور ہے نہ امپلیمنٹ کرنے کی ہمت ہے. اور میں یہاں یہ بھی آپ کو کلیریفائی کر دوں کہ جب فوجی گورنمنٹ آئی تھی وہ بھی ٹیکس ریفارم کرتے کرتے رک گئی تھی. تو اب ہمیں یہ بات بالکل, میں نے جو بات پہلے کی تھی میں وہ دوبارہ کرنا چاہتا ہوں. پاکستان کو معیشت کے اوپر ایک اسٹرکچرل ریفارم چاہیے, اور اگر وہ اسٹرکچرل ریفارم نہیں ہوئی, چاہے وہ میاں صاحب ہوں, زرداری صاحب ہوں, عمران خان ہو, لیکن شبر زیدی صاحب, ابھی آپ جو بات کر رہے ہیں 18 کروڑ عوام کی بھلائی اہلیت بھی نہیں ہے, ول بھی نہیں ہے, نیت بھی نہیں ہے, کیپیسٹی بھی نہیں ہے, تو پھر OLX پہ ڈال دیتے ہیں اختیار بیگ صاحب کہ ہمیں ایک ساتھ منسٹر چاہیے اور ہماری اکانومی بھی فور سیل سب بیچ دیتے ہیں. یہ this is I think the only plan that we have. میں کمپلیٹ کر لوں اس بات کو. جب تک وہ 18 کروڑ آدمی, میں 18 کروڑ, جب وہ 18 کروڑ آدمی ان 2 کروڑ آدمی کو پریشر کرے گا کہ آپ نے صحیح کرنا ہے تو صحیح ہو جائے گا. وہ 18 کروڑ آدمی صرف تماشائی ہے, اس کو تماشائی سے ایک افیکٹو ووٹر بننا ہے. سر 18 کروڑ, کیا بات آپ کر رہے ہیں؟ 3 وقت کی روٹی نہیں ملتی ہے, جوتی کپڑا مکان وہ نعرہ سر کے بنے, گیس پانی بیسک چیزیں نہیں ہیں, ہم کیا سڑکوں کے اوپر نکلیں سر؟ خیر بہر کیف یہ لدہ بحث ہے. وہ میاں صاحب جو تھپکی دیتے ہیں ساکھ ڈار صاحب کو, یہ ان کو بھی نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے ان کے ساتھ. میں اس کے متعلق کچھ نہیں کہوں گا, میرا نالج اس پہ نہیں ہے کیا ہے, لیکن ایک بتاؤں, جب یہ گورنمنٹ شروع میں آئی تھی, یہ جب شروع میں آئی تھی, پتا سب کو سب کچھ ہے. دیکھیں بات سنیں, بات یہ ہے کہ اس وقت ایک کنسلٹیٹو میٹنگ 4-5 ہوئی تھی, کہا تھا کہ جی ہم نے KPI کی پرفارمنس انڈیکیٹر منسٹری واٹر پارک کے, منسٹری پیٹرولیم کے, اور اس کے بنائیں گے, یہ کریں گے, یہ ساری باتیں جو براڈ آؤٹ لائن وہ طے ہوئی تھی, چھوٹی چھوٹی ہوئی تھی, سب نے والنٹیرلی اس میں پارٹیسپیٹ بھی کیا تھا. لیکن ایشو یہ تھا کہ جب ڈیسیژن میکنگ وہ ایک سینٹرل پوائنٹ کے اوپر ہے, وہ 1 یا 2 بندے کر رہے ہیں, اصل بات یہ ہے ایک بات. دوسرا یہ جب شبر زیدی سے بالکل اتفاق نہیں ہے کہ جی دیکھیں ہم جب سارے ایگری نہیں ہیں, اگر یہی ہے کہ ہم 3 ایگری نہیں تو بھائی جی میں تو آج ہی ایگری کرتا ہوں پلیز, اب 2/3 میجورٹی یہ ہے, 2 ایگری کر جائیں. ہر کوئی چاہتا ہے, کیوں چاہتا ہے کہ آپ کے نیبرز میں دیکھیں کیا ہو رہا ہے. بینچ مارک آ گیا, کتنا ایک ان پڑھ چائے بنانے والا مودی کس طریقے سے جاپان کی جو اسسٹنٹ $35 بلین ہے, اس نے کہا جی پوسٹ امپیکٹ بتائیں, نہیں بتا سکے, پلاننگ کمیشن شیلف کر دیا. مجھے احسن اقبال کے ساتھ ایک بات کہنی ہے کہ یہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ جی گیم چینجر, پہلے ایک پلاننگ ہاؤس بن رہا ہے اسی ان کے جہاں پہ ان کا آفس ہے, اس سے 200 فٹ کے اوپر 8 سال ہو گئے, مکمل نہیں ہو سکا. جب پہلے انہوں نے کہا وہ مکمل کرے, 200 فٹ کا فاصلہ, دیکھیے کچھ کرے. پھر آپ کے پاس جو اتنا بریگیڈ ہے, مجھے بتائیں آپ کی ان پٹ کیا ہے, بار بار سوال یہ آتا ہے. ایک پھر دوسری چائنیز, دیکھیے چائنیز ہمارے بڑے انٹیلیجنٹ اینڈ بڑے سنسیئر فرینڈز ہیں, لیکن ایک بات بتاؤں, وہ جو ایوب خان نے بک لکھی تھی فرینڈ بٹ ناٹ ماسٹرز, پہلے وہ کہتے اپنا چائنا, اپنے لوگ, پھر
یہ کہیں کہ ہمارے پیار میں اٹھ کے وہ 6 سنٹ کی بجلی اٹھا کے یہاں پہ آ جائیں گے اور یہاں 13 سنٹ کی آ کے ریفارم آئیں گی، پھر ہماری ایکسپورٹ بڑھے گی. میرا خیال ہے جو میرے جیسا بندہ وہ کبھی بھی نہیں بڑھ سکتی جب تک انرجی کاسٹ کم نہیں ہوگی. انرجی کاسٹ اس وقت کم نہیں ہوگی. ہم پلاننگ کمیشن سے احسن اقبال صاحب کو بھی ہٹا دیں اور اسحاق ڈار صاحب بھی جو ہے وہ ایبل نہیں ہے، تو پھر کون رن کرے گا اکانومی سر؟ آپ بالکل ان کا ایک کوالٹی آڈٹ ہے کہ کیا آپ نے کیا کیا نہیں کیا. دیکھیں بینچ مارک تھپکی پڑتی ہے سر، وزیر اعظم ان کو تھپکی دیتے ہیں، آپ کون سی کوالٹی اس کی بات کر رہے ہیں؟ وہ کوئی سرٹیفکیشن تو نہیں ہے نا باقی. نہیں، پاکستان جیسا ملک میں تو وہی سرٹیفکیشن ہے سر. ہو گئی ہے پریکٹیکلی کہ ایکسپورٹ جو کر رہی ہے سب جگہ سے. پنڈتوں نے یہ کہا کہ ہماری مینوفیکچرنگ انکمپیٹیٹو ہو گئی ہے. جی زیدی صاحب، میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ اسحاق ڈار کو اور احسن اقبال صاحب کو تو ہم قصوروار کہلا رہے ہیں، ٹھیک ہے میں مان لیتا ہوں. آپ مجھے بتائیں عمران خان اور زرداری صاحب جو اپوزیشن میں بیٹھے ہیں، یہ جو بات میں اور آپ ٹی وی پہ کر رہے ہیں، کیا یہ بات اسمبلی میں نہیں ہونی چاہیے؟ ایبسلیوٹلی، بالکل بالکل پتہ ہی نہیں ہے سر، انہیں پتہ ہی نہیں ہے. تو آپ سمجھیں میری بات سمجھیں. ناٹ ایگریڈ جی. یہ ٹی وی پہ کھڑے ہو کے آج فیصلہ بات ہوئی، ٹی وی پہ کھڑے ہو کے کرپشن کے اسکینڈل کو چلانے سے معیشت نہیں چلتی. بالکل یہ ارشد بات ٹی وی پہ کھڑے ہو کے آپ کرپشن کرتے رہے، اس سے معیشت نہیں رول چلتی. ہے جیسے پہلے یہ آپ کو کنکریٹ پلان بنانا پڑے گا، شیڈو منسٹری دینی پڑے گی، شیڈو منسٹری بنانی پڑے گی، اپوزیشن کو بتانا پڑے گا کہ صاحب آپ یہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، میں تو میرا خیال ہے کہ میں سب سے ان دونوں سے بڑے اچھے انٹیلیجنٹ پینلسٹ ہیں. ہمیں ایک اپنا ریفارم ایجنڈا دیکھیں والنٹیرلی بنا کے گورنمنٹ کو دینا چاہیے. نہیں بات سنیں، دیکھیں اب ہم کہیں گے عمران اکانومسٹ ہے، پھر آپ کہتے کیا زرداری انجینئر ہے، وہ وہی کر سکتے ہیں. اپوزیشن میں تو ہیں، کیا مطلب ہے سر؟ اس کا مطلب وکیل اور لائر بھی نہیں ہے، لیکن یہ نہیں کہہ رہا. کیسی باتیں کر رہے ہیں سر؟ آپ کا خیال ہے کہ کیسی باتیں کر رہے ہیں ارشد صاحب؟ ان کا فرض بنتا ہے، یہ اصل وہ صحیح کہہ رہے ہیں، پارلیمنٹ میں ان چیزوں کو ڈیبیٹ پہ لائیں گے تو حکومت کو ٹف ٹائم ملے گا. جیسی منظر کشی کریں گے ہم اس کو تسلیم کر لیں گے. جی وہ ہو رہا ہے. پولیٹیکل کمنٹیٹر چاہیے آپ کو، ان کی ایفیشنسی ہے، ان کی پرفارمنس کیسے لے کے آتے ہیں. کچھ بھی نہیں ہو رہا. دیکھیں جی بات کہ ان کا اسٹاک بالکل سمپل سی بات ہے، دونوں تین سب کا کھیل ہو رہا ہے. چائنا نے خرید لی ہے، اسمبلی میں کھیل ہو رہا ہے. کوئی اگر ہم لینا چاہیں گے تو کہا گیا کہ چائنا سے خریدیں گے. آپ 1 ایکڑ اگر مجھے لینا ہے تو میں ڈائریکٹ ایکسپورٹ پروسیسنگ زون میں نہیں لے سکتا، چائنیز کے تھرو لینا، کیونکہ انہوں نے کل ہم جا رہے ہیں چارٹرڈ پلین میں اور 50-60 ٹاپ کے بزنس مین ہیں فیڈریشن کے صدر میں، یہ تمام چیزیں دیکھنے کے لیے ہماری کنسرن بھی ہیں کہ یہ بزنس کمیونٹی جو پاکستان کی ہے. آپ مجھے بات کمپلیٹ کرنے دیں. اگر آپ خاموش ہیں تو میں بات کمپلیٹ کر لوں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کے سامنے IMF کا رپورٹ آ گیا، کیا آپ 2 دن اسمبلی میں سارے نہیں بیٹھ سکتے؟ بالکل. اور سارے عمران خان